बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। प्यारे बच्चों, क्या हाल है आपका? ठीक हो? यस सर। अच्छा बेटा, हमने पढ़ा था सूरतुल बकरा की 12 आयतें पढ़ गए हैं। आज हम उससे आगे पढ़ेंगे आज का सबक। यस ठीक है ना सर। बेटा? यस सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ा क़ील लहुम। वइज़ा क़ील लहुम। ये जाल को है ना, हमने ज़बान निकाल के पढ़ना है। दोनों दांतों के ऊपर वाले और नीचे वाले दांतों के दरमियान ज़ुबान को थोड़ा सा निकाल के पढ़ना है। वइज़ा क़ील लहुम। वइज़ा क़ील लहुम। ये काफ जो है ना मोटा है, इसको पुर पढ़ना है, ठीक है ना? क़ील लहुम क़ील लहुम आमिनू। आमिनू। अलिफ के ऊपर मद्दा है, अलिफ मद्दा है, ठीक है ना? हल्का सा इसको खींचना है। आमिनू आमिनू कमा। कमा। मीम अलिफ के ऊपर मद है, तो इसको थोड़ा इसको खींच के पढ़ेंगे। कमा। कमा। अलिफ के ऊपर फिर मद्दा है, इसको थोड़ा खींचेंगे। आमनन्नासु। आमनन्नासु। ये नून के ऊपर शद है। आमनन्नासु आमनन्नासु क़ालू। क़ालू वाव के ऊपर मद है, तो इसको हम खींचेंगे। क़ालू क़ालू अनुमिनु। अनुमिनु। ये हमजा जो है ना, इसके ऊपर जज़्म है, तो इसको झटके के साथ पढ़ेंगे। अनुमिनु अनुमिनु कमा आमनस्सुफहा। कमा। ये मीम के ऊपर मद है, अलिफ के ऊपर मद्दा है, हल्का सा अलिफ मद्दा है, तो इस अलिफ के ऊपर सुफहा का जो अलिफ है, इसके ऊपर भी मद है, तो इसको हम खींच कर पढ़ेंगे, ठीक है ना बेटा? यस सर। आगे देखें। अला इन्नहुम। अला इन्नहुम। अलिफ के ऊपर मद है, नून के ऊपर शद है, अलिफ के लाम अलिफ के ऊपर जो है ना मद है, लिहाजा इसको हम पढ़ेंगे खींच कर, ठीक है ना? ये नून के ऊपर शद है, तो यहाँ पे गुन्ना भी करेंगे। अला इन्नहुम अला इन्नहुम हुमुस्सुफहाउ सुफहाउ वलाकिन ला यअलमून। वलाकिन ला यअलमून। वइज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू। वइज़ा आमनू। वइज़ा लक़ुल्लज़ीना। वइज़ा लक़ुल्लज़ीना। इस जाल को हम उसी तरह से पढ़ेंगे। दोनों दांतों के दरमियान ऊपर वाले और नीचे वाले दांतों के दरमियान ज़ुबान को नीचे निकाल कर पढ़ेंगे। वइज़ा। वइज़ा काफ को पुर पढ़ेंगे, दो नुक्ते वाले इसको पुर पढ़ेंगे। वइज़ा लक़ुल्लज़ीना। वइज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू। आमनू क़ालू। क़ालू। ये यहाँ पे जो है ना मद है, इसको खींच कर पढ़ेंगे। क़ालू। क़ालू। अलिफ मद्दा आ चुका है। आमन्ना। आमन्ना। नून पे शद है, तो आमन्ना गुना करेंगे नून पे, ठीक है ना? यस सर। आमन्ना। आमन्ना वइज़ा खलऊ। वइज़ा खलऊ। खा को ऊपर पढ़ेंगे, खा को। वइज़ा खलऊ वइज़ा खलऊ इला शयातीनिहिम। इला शयातीनिहिम। यहाँ पे जो है ना, हम तो को भी पर पढ़ेंगे, ठीक है ना? शयातीनिहिम। शयातीनिहिम। या के ऊपर मद्दा अलिफ मद्दा, ठीक है ना? शयातीनिहिम। शयातीनिहिम।
قالوا إنا قالوا إنا إنا نون کے اوپر پھر شد ہے إنا معكم معكم میم ٹھیک ہے نا ساکن ہے إنا معكم إنا معكم إنما إنما یہ شاد آئی ہوئی ہے جو اس پہ ہم کیا کریں گے غنہ نون کے اوپر ٹھیک ہے نا إنما إنما نحن ہاں جو ہے نا ساکن ہے ٹھیک ہے نا لہذا ہم پڑھیں گے نحن ادھر سین بھی ساکن ہے مستہزئون مستهزئون اللہ یستہزی الله يستهزئ سین ساکن ہے ہاں بھی ساکن ہے اللہ یستہزی الله يستهزئ بهم بهم ویمدہم ويمدهم فی طغیانہم في طغيانهم یہ طا اور غین کو ہم پر پڑھیں گے ٹھیک ہے نا غین ویسے ساکن ہے ٹھیک ہے نا اس کو پر پڑھیں گے ٹھیک ہے نا طغیانہم طغيانهم یعمہون اولئک الذین اشتروا أولئك الذين اشتروا یہ لام کے اوپر جو ہے نا مد آیا ہوا ہے اس کو کھینچ کے پڑھیں گے اولئک الذین اشتروا أولئك الذين اشتروا الضلالۃ والضلالة یہ ضاد آیا ہوا ہے اس کے اوپر شد آیا ہوا ہے ٹھیک ہے نا اس کو پر پڑھیں گے والضلالۃ والضلالة لام کے اوپر ہم الف مدہ ہے اس کو پھر تھوڑا سا کھینچ کر پڑھیں گے والضلالۃ والضلالة بالہدی بالهدى فما ربحت فما ربحت یہاں پہ ایک تا جو ہے نا ساکن ہے دوسرے تا کے اوپر آیا ہوا ہے جو تا بریک پڑھیں گے دوسرے تا کے اوپر شد آیا ہوا ہے تو ہم ایک پڑھیں گے دیکھیں فما ربحت فما ربحت تجارتهم تجارتهم وما كانوا وما كانوا مهتدين مهتدين مثلهم مثلهم كمثل الذي كمثل الذي استوقد نارا استوقد نارا یہاں پہ سین جو ہے نا ساکن ہے زس پڑھیں گے زس ٹھیک ہے نا Yes sir فلما میم کے اوپر شاد آیا ہوا ہے تو اس کو ہم کیا پڑھیں گے اس کو جو ہے نا غنہ کریں گے ٹھیک ہے نا فلما الف کے اوپر جو ہے نا مد آیا ہوا ہے تھوڑا اس کو کھینچ کر پڑھیں گے فلما اضاء لهم اضاءت اضاءت داد کے الف کے اوپر مد ہے تو اس کو کھینچ کر پڑھیں گے تا جو ہے نا ساکن ہے یہاں پہ فلما اضاءت ما حوله ذاب الله بنورهم میم ساکن ہے تو یہاں پہ ہم ساکن ہی پڑھیں گے
بنورهم بنورهم وتوكهم وتوقعهم في ظلمات الله في ظلمات الله يبصرون. يبصرون. سواد کو ہم پر پڑھیں گے ٹھیک ہے نا. Yes. یبصرون. يبصرون. اچھا بیٹا یہاں تک آج کا ہمارا سبق یہاں پہ ختم ہوا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم یہاں سے پڑھیں گے آگے Yes, sir. ٹھیک ہے نا. تب تک کے لیے اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں آپ جو ہے نا آپ نے اس کو تجوید کے ساتھ ٹھیک ہے نا تجوید کے ساتھ پڑھنا ہے اور بالکل تلفظ کے ساتھ پڑھنا ہے. جس طرح سے تلفظ کی ادائیگی جس طرح سے پڑھایا ہے اس کو اسی طرح سے آپ نے پڑھنا ہے ٹھیک ہے نا. Yes, تو sir. اگلی ویڈیو تک کے لیے اگلے سبق تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ. خدا حافظ.